آغاز صاحب آپ فلور آغاز صاحب کو ملا ہوا ہے, آپ سب تشریف رکھیں نا. آپ نے اپنی بات کر لی, کراس ٹاک جو ہے وہ اچھا نہیں رہے گا. آغاز صاحب بات کریں. کل پرسوں ٹائم رکھے میں اس کو سی ایم کا جہاں پر ڈسٹرکٹ ہے وہاں پر لے جاتا ہوں, مجھے دکھا وہاں پر کیا ہے, کون سے وینٹیلیٹر ہیں, کون سے تمہارے پاس کام ہو رہا ہے, کتنے لوگ تم نے جمع کیے ہیں. یہ باتیں تو یہاں فلور پر میڈم یہاں پر بیٹھے باتیں کرنے سے نہیں ہوتا ہے, آپ پریکٹیکل لا کے دکھائیں. آرڈر ان سارے ہاؤس ڈسٹرکٹ چھوڑو, جو وہاں پر میں نے وہ دکھاؤ مجھے. نہیں. ویسے یہ تو اچھی بات ہے, سی ایم سارے ضلعوں کو جو ہے ایک نظر سے دیکھ رہے ہیں. جتنے اور ضلعوں میں کام کر رہے ہیں اپنے ضلع میں بھی ویسا ہی کام کر رہے ہیں. جی آغا صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب اسپیکر, آپ کا مشکور اور ممنون ہوں کہ آپ نے مجھے فلور دیا, اور اس وقت ایجنڈے پر جو نکات ہے, I will try my best کہ بات کو انتہائی مختصر انداز میں کنکلوڈ کر سکوں. یہاں بجٹ کی بڑی صدائیں گشت کر رہی ہیں. بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارا بجٹ اول تا آخر الفاظ اور ہندسوں کا گورک دندہ ہوا کرتا ہے. الفاظ اور ہندسوں کو اگر آپ بجٹ کا نام دیں گے تو پھر خالی کرسیاں ہمیشہ حکومتی ممبران کی منہ چڑھاتے رہیں گے. جناب اسپیکر, اگر ہم گزشتہ 2-3 سالوں کا جائزہ لیں تو ہم بآسانی اس نتیجے پر پہنچ سکتے ہیں کہ ہم نے بجٹ کے ذریعے بلوچستان کے عوام کو مس گائیڈ کیا, ان کا معاشی قتل عام کیا, اور بلا تردد اور شک کے میں یہ بات کہنے میں حق بجانب ہوں کہ اجتماعی طور پر ہمارے بجٹ سے ان 2-3 سالوں میں صوبے کو اور صوبے کے عوام کو تو کوئی فائدہ نہ پہنچ سکا, لیکن بعض لوگوں کے بینک بیلنس ضرور بڑھے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم لوگ اجتماعی سوچ یا اجتماعی ویژن سے محروم ہو گئے ہیں, اور ہم صرف ایک بجٹ سازی کے دوران, بجٹ پیش کرتے وقت جو اصل مسائل ہوتے ہیں, جو اصل کام ہوتے ہیں, ہم انہیں اگنور کرتے ہیں, انہیں نظر انداز کرتے ہیں, انہیں خاطر میں نہیں لاتے. لیکن جب بات کرپشن کی آتی ہے, جب بات بدعنوانی کی آتی ہے, تو پھر اس میدان میں, اس حمام میں ہم بڑے بڑے لوگوں کو ننگا دیکھتے ہیں. جناب اسپیکر, بلوچستان ہر لحاظ سے, ہر طرح سے, ہر طریقے سے ایک مالا مال صوبہ ہے. قدرت نے بڑی مہربانیاں کی ہیں اس صوبے پر. ہمارے پاس معدنیات ہیں, ہمارے پاس گیس ہے, ہمارے پاس
सोने और चांदी के ज़खायर हैं, हमारे पास संगमरमर के ज़खायर हैं, लेकिन चूंकि हमें सूबे की फिक्र नहीं है, आवाम की फिक्र नहीं है, इसलिए बजट बनाते वक्त भी, बजट बनाने से पहले भी और बजट बनाने के बाद भी हम हमेशा एक पसमानदा सूबे की तस्वीर पेश करते हैं। आप हमारे निज़ाम तालीम को ले लीजिए, आप एजुकेशन को ले लें, एजुकेशन की क्या सूरत हाल है। हमारे पास तालीमी इदारे नहीं हैं। कुछ दिन पहले मैं बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी गया, वहाँ पर वीसी साहब से मेरी बात हुई। हमारे पशीन के तुलबा, उनको रहने के लिए हॉस्टल में जगह नहीं है। वीसी साहब ने कहा कि प्रोफेसर्स और असातिज़ा कराम को सैलरीज की मद में हमारे पास पैसे नहीं हैं, हमारे पास फंड नहीं है। हम बलूचिस्तान की वाहिद यूनिवर्सिटी को नहीं चला सकते। बलूचिस्तान की वाहिद यूनिवर्सिटी वो हमारे मुंह पर तमांचा है। बलूचिस्तान की वाहिद यूनिवर्सिटी वो वीरानी का मंजर पेश कर रही है। वहाँ के तुलबा हॉस्टल में रहने के लिए तरस रहे हैं। वहाँ के तुलबा तालीमी सिलसिले के लिए तरस रहे हैं। हमारे पास प्रोफेसर्स नहीं हैं, हमारे पास एकेडमिक स्टाफ नहीं है, हमारे पास पढ़ने पढ़ाने का माहौल नहीं है। तो जिस कौम के पास पढ़ने पढ़ाने का माहौल ना हो, वो कौम क्या तरक्की करेगी। उस कौम को मैं समझता हूँ बजट पेश करने का हक ही हासिल नहीं है। जो कौम 70 साल में अपने बच्चों को तालीमी माहौल न दे सके, जो कौम और जो हुकूमत, जो मशरान, जो एल्डर्स अपने बच्चों की हालत पर रहम न कर सके, जो कौम और जो हुकूमतें बच्चों को तालीमी माहौल फराहम न कर सके, वो लोग हुकूमत क्या संभालेंगे, वो लोग सूबा क्या संभालेंगे, वो लोग हुकूमत क्या करेंगे, वो लोग बजट कैसे बनाएंगे, फिर वो लोग बजट को बनाने के बाद उसे यूटिलाइज कैसे कर सकेंगे। जनाब स्पीकर, बहुत बड़ा अलमिया है, बहुत बड़ी ट्रेजेडी है कि आज हम ये कह रहे हैं कि प्री बजट सेमिनार्स होने चाहिए, प्री बजट डिस्कशंस होनी चाहिए। ये तो वो मुहज़्ज़ब लोग करते हैं ये काम, जिन लोगों को एहसास होता है, जो लोग ऐसे ऐवानों का तक़द्दुस अपने लिए एजाज समझते हैं, जिन लोगों के जहनों में ऐसे ऐवानों का वक़ार होता है, वो लोग फिर सेमिनार्स भी मुनक़द करते हैं, वो फिर प्री बजट डिस्कशंस का इंतज़ाम व इंसराम भी करते हैं। सीएम साहब आए, 10 मिनट बैठे, 10 मिनट बैठने के बाद जब बातें तल्ख महसूस हुई, जब माहौल रास न आया, तो असेंबली छोड़कर चले गए। जिस सीएम साहब में बातें बर्दाश्त करने का मादा ना हो, जो अहम मौके पर, जबकि हमारी असेंबली और हमारी हुकूमत बजट बनाने जा रही है, लेकिन हमारा चीफ मिनिस्टर वो अपोजिशन की बातों को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है, तो ये सूबा कैसे तरक्की कर सकता है, ये सूबा कैसे तरक्की में आगे जा सकता है। सना बलोच साहब ने और हमारे अपोजिशन लीडर साहब ने इंतहाई मुअद्दल अंदाज में आपके सामने तस्वीर रखी, आपके सामने आर्गुमेंट्स रखे, आपके सामने हकायक रखे, उनको आमली जामा पहनाइए। आइए हम ये अहद करें,
कमिटमेंट करे कि सूबे को तरक्की देना, सूबे को आगे ले जाना, सूबे के अवाम की हालत पर रहम करना, ये हमारी जिम्मेदारी बनती है। जनाब स्पीकर, इस वक्त कोरोना रो रहे हैं। कोरोना को हम कैसे रोक सकते हैं? जो हुकूमत वो अरबों के हिसाब से अपना बजट लैप्स करे, वो कोरोना का मुकाबला कैसे कर सकती है वो कौम, वो हुकूमत? जनाब स्पीकर, कोरोना के मद में आने वाली खतीर रकम, आप खुद समझदार आदमी हैं, आपको मैं अब क्या बताऊं, किन किन हकायक से पर्दा उठाएं, कौन कौन से हकायक हम आपके सामने रखें, जबकि आपको सब कुछ पता है। लेकिन सब कुछ पता होने के बावजूद हम उन सब चीज़ों पर पाँव रखकर आगे गुजरते हैं और फिर कहते हैं कि जी कोरोना, और कोरोना से हम डरेंगे नहीं, हम कोरोना से लड़ेंगे, हम कोरोना का ये करेंगे, हम कोरोना का वो करेंगे। इन हालत में, इस स्ट्रेटजी में, इस पॉलिसी में तुम कोरोना का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। अगर बिगाड़ रहे हो तो आवाम का सब कुछ बिगाड़ रहे हो। इसलिए जनाब स्पीकर, कोरोना के पीछे छुपने की कोशिश हुकूमत न करे। कोरोना अल्लाह के फजल से कुछ नहीं कर सकता। हमें अल्लाह से उम्मीद है कि अल्लाह पाक इस कौम को बड़े बड़े बहरानों से निकाल चुकी है। कोरोना का बहरान मामूली बहरान है। इंशाल्लाह कोरोना हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। हुकूमती बेंचेस, हुकूमती अराकीन ओश के नाखून ले, सही पॉलिसी बनाएं, स्ट्रेटजी बनाएं, बजट बनाएं, आवाम के तरक्याती अमल में शामिल होने के मौके को ज़ाया न करें। इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ हम तरक्की के मनाज़िल खुश उसलूबी से तय कर सकते हैं। अगर हम सीरियस हैं, अगर हम संजीदा हैं, तो फिर हमें संजीदगी का मुजाहरा करते हुए ओपोजिशन की तजावीज़ को संजीदा लेना होगा। वरना इस बार हम किसी को अपने हुकूक बजट में गसब करने की इजाज़त नहीं देंगे। इस बार हम असेंबली के फ्लोर पर भी लड़ेंगे, असेंबली से बाहर भी लड़ेंगे, और हम उस कुव्वत को चैलेंज करेंगे जो हमारी राह में बजट के दौरान हमारे पीसीपी में रुकावट जो भी कुव्वत बनेगी उनके सामने हम बबांगे दोहल। हम तिबले जंग बजा चुके हैं। अब दुनिया की कोई ताकत हमें अपने हुकूक से बजट के दौरान महरूम नहीं कर सकती। शुक्रिया आगा जान। इसलिए जनाब स्पीकर, मुझे बात कर लेने दें, क्योंकि मेरे आपका टाइम पूरा हो गया था। जनाब स्पीकर, आपने अपना खुद जनाब स्पीकर बात की अपने। जनाब स्पीकर, आप जरा गौर फरमाएं कि सेहत के हवाले से, एजुकेशन के हवाले से, हमारे साफ पीने के हवाले से, हमारे रोड, हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से क्या सूरत हाल बनती जा रही है। हम किन बहरानों से दो चार हैं, हम किन मुश्किलात से दो चार हैं। हमें लॉ एंड ऑर्डर का मसला दरपेश है। लॉ एंड ऑर्डर पर हम बजट में अरबों के हिसाब से पैसा रखते हैं, अरबों के हिसाब से हम फंड रखते हैं, लेकिन नतीजा सिफर सिफर और सिफर। उसकी बुनियादी वजह यह है कि हम लोग संजीदा नहीं हैं। अगर हुकूमती बेंचेस, हुकूमती अरकान इन मसाइल को संजीदगी से लें, अगर हुकूमती अरकान बजट बनाते वक्त ओपोजिशन को उनका अपना हक जिसका वो बजा तौर पर तकाजा करती है, जिसका वो बजा तौर पर डिमांड करती है, ओपोजिशन के अरकान अपने जेबों के लिए नहीं, अपने बिजनेस के लिए नहीं, बल्कि अपने हल्कों के लिए लड़ रहे हैं। और हमेशा असेंबली के फ्लोर पर मुहज़्ज़ब अंदाज में, मुदल्लल अंदाज में आपके गुड शेयर के सामने दलील की बुनियाद पर बात करते हैं। तो जब बात दलील की बुनियाद पर होती है तो उसको संजीदगी से
اور سیریس انداز میں لینا چاہیے. لیکن اگر بات مدلل بات, مہذب بات, شائستہ انداز میں کی جانے والی بات, اگر اس کو آپ سنجیدگی سے نہیں لیں گے, پھر مسائل پیدا ہوتے رہیں گے, اور مسائل پیدا ہونے کے بعد بڑھتے رہیں گے. آغا صاحب آپ کا ٹائم پورا ہو گیا, بس مہربانی کر کے تشریف رکھیں. میں بات کو مختصر کرنے کی کوشش کروں گا. کوشش نہیں, مختصر کر دیں, کیونکہ بس لیکن کیا کروں نہ کوشش نہیں, بس کر دیں. لیکن کیا کروں, مجھے حالات سن کر, حالات دے کر, اور حکومتی بینچز ان کے کردار کو دے کر, ان کے رویے کو دے کر رونا بھی آ رہا ہے اور ہنسنا بھی آ رہا ہے. اب مجھے پتہ نہیں کہ میں روؤں یا ہنسوں. رونے کے بھی اسباب ہیں اور ہنسنے کے بھی اسباب ہیں. اب پتہ نہیں میں رونے کا انتخاب کروں یا ہنسنے کا انتخاب کروں. واللہ عالم بالصواب. جناب اسپیکر, آپ اصرار کر رہے ہیں کہ بات کو مختصر کریں, لیکن حالات اجازت نہیں دیتے کہ میں بات کو مختصر کروں. پھر مجھے مائک بند کرنا پڑے گا. تو اس لیے جناب اسپیکر, جناب اسپیکر, بجٹ سازی کے دوران حالات کی نزاکت کا احساس کیجئے. جو لوگ آج ثنا زہری, ثنا بلوچ, ملک سکندر صاحب اور ملک نصیر شہوانی, اصغر ترین اور احمد نواز بگٹی اور اکبر صاحب کی زبان میں بہت میٹھے انداز میں, بہت اچھے انداز میں, بہت اس انداز میں بات کر رہے ہیں, خدا نہ کرے کل یہی زبانیں تیر بن کر آپ لوگوں پر برسیں, پھر آپ لوگ نہیں سنبھل سکیں گے, آپ لوگ نہیں بچ سکو گے. عوامی قوت, عوامی سیلاب, وہ روڈ کے باہر, وہ اسمبلی کے باہر حالات میں سمجھتا ہوں بہت نازک صورت اختیار کر چکے ہیں. بجٹ میں اگر معمولی سی کوتاہی ہوئی, پھر اس کا خمیازہ آپ سب کو حکومتی بینچوں پر بیٹھ کر بھگتنا پڑے گا. شکریہ آغا جان. اس لیے جناب اسپیکر, جی خلیل جارج. بہرحال جناب اسپیکر, شکریہ جناب اسپیکر صاحب. اس سے پہلے کہ تیر چل جائیں ہمیں بھی موقع دے دیں. آپ تشریف رکھیں, میں دیکھ رہا ہوں موزی پھر آپ 2 گھنٹے اسپیکر صاحب نے دیا. احمد نواز بگٹی صاحب, آپ تشریف رکھیں. آپ مجھے بات ختم کرنے دیں. آپ اسپیکر سے بات کریں نا. جی مجھے آغا صاحب, آپ کی بات کمپلیٹ ہو گئی. دیکھیں اس طرح ہوتا نہیں ہے, آپ 4 دفعہ نہ جناب ثنا زہری صاحب اس طرح نہیں. جناب اسپیکر, اگر بات ختم نہیں ہوگی تو مسئلے بھی ختم نہیں ہوں گے. آغا صاحب باتیں تو میرے خیال سے اگلے بجٹ تک بھی آپ لوگوں کی ختم نہیں ہوگی, کیونکہ اسمبلی کا اپنا ایک ٹائم آتا ہے نا. تو 3 گھنٹے ٹائم ہوتا ہے, ابھی ہمیں تقریباً 3.25 گھنٹے ہو رہے ہیں. جناب اسپیکر, تقاریر ختم ہو سکتی ہیں. آپ چھوٹی سی معمولی سے ایک رولنگ دے دیں کہ اسپیکر جو معتبر چیئر ہے وہ یہ رولنگ دے دے کہ اپوزیشن کے اراکین جو بول رہے ہیں وہ حق اور سچ ہے, ہم بات کو ختم کر دیتے ہیں. بڑی نوازش. مسٹر خلیل جارج صاحب. تھینک یو مسٹر اسپیکر. شکریہ. اصل میں وہ جو نام جس ترتیب سے آئے ہوتے ہیں نا, تو پھر ایک گورنمنٹ کا, ایک اپوزیشن کا. ابھی آپ لوگوں نے یا پھر سر 2 منٹ لوں گا صرف. یہ صدیقی صاحب بات کر رہے, آخری میں آپ پھر کنکلیوڈ کر کے بس پھر وہ کر دیں. بلایا گیا ہے, پہلے آپ ان کو سن لے. ظہور بلیدی صاحب نے تو اپنی وہ کر لی میرے خیال سے بات.